नाज़रीन, आज पाकिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस पर एक खौफनाक किस्म का अटैक हो चुका है। जवाबी कार्रवाई भी अमल में लाई जा चुकी है। इसके साथ-साथ आज अफ़गान तालिबान के हवाले से एक अहम अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट सामने आ चुकी है, जिसमें बड़े खौफनाक किस्म के इंकशाफ़ात सामने आ चुके हैं। दूसरी जानिब आज पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है और दुनिया में बड़े चर्चे हो रहे हैं। इसकी भी तफ़सीलात आज के प्रोग्राम में आपके सामने रखेंगे। आज तारीख़ है 12 फरवरी 2026 और मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार लाज़मी करें, क्योंकि आप लोगों की जो फीडबैक है नाज़रीन, वही हमारी असल ताकत है। नाज़रीन, सबसे पहले हम लोगों को बताते चलें कि 3 रोज़ कबल मेरे घुटने की आर्थ्रोस्कोपी सर्जरी हुई थी और पहले दिन तो मैंने एक वीडियो बनाया था, वो अपडेट हम कर चुके थे। फिर अगले रोज़ मैं वीडियो नहीं बना सका, क्योंकि ज़ाहिर है सर्जरी के बाद मैं हॉस्पिटल में था। तबीयत भी उस तरीके से मुझे इजाज़त नहीं दे रही थी और उसके बाद आज ऑपरेशन होने के बाद जो है 2 दिन मैं हॉस्पिटल में रहा। उसके बाद डिस्चार्ज किया गया आज दिन को और अभी मैं घर में पहुँचने के बाद ये पहला वीडियो मैं बना रहा हूँ और अब ये सर्जरी के बाद तकरीबन 15 दिन मेडिसिन और फिर बेड बेड रेस्ट है और उसके बाद दोबारा मैं फील्ड में आप लोगों को नज़र आऊँगा और फिर बाहर से फिर दोबारा पार्लियामेंट से और दीगर जगहों से हम अपडेट्स पर मबनी इंटरनेशनल वो आपके सामने रखेंगे। इस वक़्त 15 दिन की मेडिसिन पे हूँ और साथ-साथ फिज़ियोथेरेपी के सेशंस का सिलसिला भी बदस्तूर जारी है। आप सबसे मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि सेहत और सलामती के लिए फ़ौरी तौर पर मेरी रिकवरी के लिए अपने दुआओं में लाज़मी याद रखें, क्योंकि हम आप लोगों के दुआओं के ही मोहताज हैं। थैंक यू सो मच, आप लोगों ने अभी तक हमें हमारे हक़ में आप लोगों ने अपने दुआओं में मुझे याद रखा और मुसलसल हमने अपडेट करते भी रहे आप लोगों को और आप लोगों ने हमारे हक़ में दुआ किया है, हमें याद रखा है अपने दुआओं में। थैंक यू सो मच, हम आप तहे दिल से आप लोगों के मशकूर हैं। और अब घर आने के बाद ये मुनासिब नहीं समझा कि मैं बीमारी को ही एक बहुत बड़ा बैरियर समझ के मैं खामोश रहूँ और आप तक अपडेट ना पहुँचा सकूँ। तो इसलिए मैंने आज से शुरू किया है और आज की जो सबसे बड़ी जो डेवलपमेंट ये सामने जो आ चुके हैं नाज़रीन, वो ये है कि जो फ़ितरतुल ख़वारिज की जो प्रॉक्सीज़ हैं, उनकी जानिब से पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ जगहों में जो अटैक्स का सिलसिला जारी है। जिस तरह पाकिस्तान में तरलाई के मकाम पर इस्लामाबाद में एक मस्जिद में जो ख़ुदकश हमला हुआ और बाद में उस ख़ुदकश हमलावर के हवाले से ये इंकशाफ़ात सामने आए कि उन्होंने अफ़गानिस्तान की सरज़मीन में जाकर उन्होंने तरबियत हासिल की। उसके बाद पाकिस्तान में आए, उन्होंने एक अटैक किया जिसमें कई कीमती जानें ज़ाया हो गई, जिसमें एक 33 के करीब शहादतें थी। तो हमने खुद रिपोर्ट की थी, लेकिन बाद में जब मैं हॉस्पिटल में था तो उस वक़्त बहुत से ज़राए से खबरें मुझे मौसूल हो रही थी। ये 33 से बहुत ज़्यादा तादाद ज़्यादा है। उसके हवाले से वो उस तरीके से रिपोर्ट नहीं हुई है। ये बाकायदा कई डॉक्टर्स ये बाकायदा मेरे साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे थे। उस हवाले से एक तफ़सीली मैं प्रोग्राम आपके सामने रखूँगा अभी। अब इसी दौरान ही नाज़रीन गिलगित बल्तिस्तान में भी जो गिलगित बल्तिस्तान तांगीर के मकाम पर सिक्योरिटी फोर्सेस यानी एफडब्ल्यूओ की एक गाड़ी पर जो है आईडी ब्लास्ट हुआ है, गाड़ी ब्लास्ट करके हमला किया गया है और उसमें एक एहलकार शहीद हुआ है। जो मकामी एक ड्राइवर था वो शहीद हो चुका है, जबकि एक मेजर समेत 4 एहलकार जो है इसमें ज़ख्मी हो चुके हैं। और उसी दौरान ही फौरी तौर पर ऑपरेशन लॉन्च किया गया और उस वक़्त शदीद फायरिंग के तबादले में 2 दहशतगर्द मारे जा चुके हैं, जबकि 3 ज़ख्मी होने की भी इतलात अब तक वहाँ से मौसूल हो रही हैं। नाज़रीन, ये गिलगित बल्तिस्तान में इससे पहले भी बाबू सर टाप के मकाम पर जो है वहाँ गिलगित बल्तिस्तान स्काउट्स की गाड़ी पर भी अटैक हुआ और फिर वहाँ जो चौकी थी उस पर हमला किया गया, जवान शहीद हुए। और फिर वहाँ इससे पहले भी अटैक्स होते रहे हैं और इसके साथ-साथ वहाँ मुख्तलिफ जो टेररिस्ट ग्रुप्स जो वहाँ एक्टिव हो चुके हैं, जो कमांडर्स के नाम से बड़े मशहूर हैं वहाँ, और वो भी नूर वली मसूद जैसे दहशतगर्द हाफ़िज़ गुल बहादुर ग्रुप से इनका ताल्लुक होता है। और उनकी जानिब से ये बरमला खुद खुल के उन्होंने इज़हार किया कि हम जो है नूर वली मसूद जैसे ग्रुप से हमारा ताल्लुक है। और उन्होंने पहले भी फ़ौज के खिलाफ इस तरह की वीडियोस उन्होंने सामने रखी, जिसमें उन्होंने खौफनाक किस्म के जान की धमकियाँ वो पहले से दे रहे थे। लेकिन बदकिस्मती का आलम देखें, जब पीजीवी स्कॉट के चौकी पर हमला हुआ, जवान शहीद हुए, ऑपरेशन लॉन्च तो किया गया, लेकिन किसी को ना पकड़ा गया, ना उस वक़्त किसी को मंतकी अंजाम तक पहुँचाया गया।
اب اس کے بعد متعدد اٹیکس دھمکیوں کا سلسلہ ویڈیوز جاری کرتے ہیں این ایس سکوٹ کے جوانوں کی وردیاں پہن کے دہشت گرد اور فوج کے خلاف جو ہیں سنگین کارروائیوں کی دھمکیاں دیتے ہیں، فوج سے تعلق رکھنے والے ان کی فیملیز کو دھمکیاں دیتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو اس وقت کچھ بھی نہیں کہا گیا، اس طریقے سے ان کے خلاف کوئی بڑا آپریشن نہیں کیا گیا، ان کو چھوٹ دی گئی۔ آج ایک جو ہے ایف ڈبلیو کی گاڑی پر اٹیک ہوا، ایک جوان شہید ہو گیا، 4 زخمی ہیں، اور ابھی یہ آپریشن کر کے 2 دہشت گردوں کو مارا گیا، 3 زخمی ہیں۔ تو یہ سلسلے کو روکنے کے لیے باقاعدہ سرچ آپریشن کر کے مقامی لوگوں کے تعاون سے ان کا خاتمہ بہت زیادہ لازم ملزوم ہے، لیکن وہاں کے مقامی لوگ بھی چاہتے ہیں کہ یہ ختم ہو، لیکن اس حوالے سے اس طریقے سے فوری طور پر ایک آپریشن لانچ نہ کرنا، اس پر بھی کئی سوالات اٹھ رہے ہیں۔ اب اسی دوران ناظرین، ان جو گلگت بلتستان میں بابو سر ٹاپ کے مقام پر جو دہشت گرد ہیں، جو کمانڈرز ہیں، وہ خود کہتے ہیں ہم نور ولی مسعود گروپ سے ہیں، ان کی ہم بیعت پہ ہیں، اور نور ولی مسعود صاحب جو ہیں وہ اور اس کے سرگنا جتنے بھی حافظ گلبادر جو گروپ ہے، یہ سب جو ہیں ہیبت اللہ اخونزادہ جو افغان طالبان کے امیر ہیں، جو سپریم لیڈر ہیں افغانستان میں، ان کی بیعت میں ہیں۔ اب اسی سے ایک خبر یہ سامنے آ چکی ہے ناظرین، آج اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی یہ رپورٹ سامنے آ چکی ہے، افغان حکام کی جانب سے مختلف دہشت گرد گروپوں بالخصوص ٹی ٹی پی یعنی جو تحریک طالبان پاکستان ہے، اس کے لیے سازگار ماحول فراہم کرنے کی تصدیق اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی باقاعدہ ٹیم نے بھی کر دی ہے۔ اب آپ اندازہ کریں، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی تجزیاتی معاونت اور پابندیوں کی نگرانی کرنے والی ٹیم کی رپورٹ میں یہ انکشاف ہو چکا ہے ناظرین کہ باقاعدہ ٹی ٹی پی کو ایک سازگار ماحول فراہم کرنے میں افغان طالبان کا بڑا کردار ہے، اور دیگر جو ٹیررسٹ گروپس ہیں ان کو بھی باقاعدہ جو ہیں یہ اس طریقے سے ان کی معاونت اور ان کے لیے ایک ماحول جو ہے وہ مہیا کر رہے ہیں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، اس اقوام متحدہ کی رپورٹ میں یہ بھی انکشاف ہو چکا ہے کہ بعض ممالک کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ بعض رکن ممالک کے مطابق، بعض رکن ممالک کی جانب سے جو اقوام متحدہ کے رکن ممالک ہیں، انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے کہ بی ایل اے اور ٹی ٹی پی سمیت داعش خراسان جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کر تربیتی کیمپوں اور وسائل کے تبادلے پر بھی ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے ہیں۔ یعنی پاکستان میں یہ دہشت گرد کارروائیاں کرنے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون بھی کر رہے ہیں، اور ان سب کے روٹس افغانستان سے ملتی ہیں، ان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے، اور وہاں یہ سب کچھ پلاننگ کے ساتھ آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ اب افغان طالبان اس حوالے سے ابھی تک جو بالخصوص پاکستان، ایران، تاجکستان، ازبکستان، ان کے ساتھ وہ تعاون کرنے کے لیے اس طریقے سے تیار نہیں ہے۔ اسی وجہ سے پاکستان کے ساتھ آج بھی حالات بہتر نہیں ہیں، اور کشیدگی کا ماحول ہمیں آج بھی نظر آ رہا ہے۔ اور ناظرین، تیسری بڑی ڈیولپمنٹ یہ سامنے آ چکی ہے کہ پاکستان نے خلائی تحقیق کے میدان میں ایک اور اہم سنگ میل عبور کرتے ہوئے اپنا دوسرا مقامی الیکٹرو آپٹیکل جو سیٹلائٹ EO2 کامیابی کے ساتھ خلا میں آج بھیج دیا ہے۔ یہ پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے، اس سے پہلے بھی سیٹلائٹ جو ہے پاکستان چین کے تعاون سے خلا میں بھیجنے میں کامیاب ہو چکا ہے، اور ایک بہت بڑی کامیابی اس کو سمجھی جا رہی ہے۔ لیکن دوسری جانب اس وقت ہے پاکستان میں ایک تو سیکیورٹی کے اعتبار سے مختلف جگہوں میں یہ دہشت گردی آہستہ آہستہ اوپر آتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت اور جو اپوزیشن ہے ان کے ساتھ بھی حالات اس طریقے سے سازگار نہیں ہے، اور وہاں بھی پرابلمس بہت زیادہ کریٹ ہو چکی ہیں۔ تو ان تمام معاملات کو لے کر پاکستان کو اندرونی طور پر بھی کئی اس وقت دشواریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، چیلنجز کا سامنا ہے، تو پھر بیرونی چیلنجز کا بھی اس وقت تیزی کے ساتھ سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یہ تھی مختصراً کچھ اپڈیٹس جو ہم آپ تک پہنچانا چاہ رہے تھے۔ آج کچھ طبیعت بھی اس طریقے سے ساتھ نہیں دے رہی ہے، میں معذرت خواہ ہوں۔ انشاءاللہ بہت جلد پوری انرجی کے ساتھ آپ کے سامنے اپنے ویلاگس پہنچانے کی پوری کوشش کریں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین باقری کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔